अहम खबर आप तक पहुंचाएं। बदलती सूरत हाल, दो बड़ों का अहम इजलास। वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ की अहम मुलाकात हुई है और मुलाकात में अहम मामलात ज़ेर बहस आए हैं। मौजूदा सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल मुतवक्के है और PTI की मायूस सीनियर लीडरशिप की नजरें अहम मुलाकात पर लग गई हैं। अपडेट्स आप तक पहुंचा रहे हैं। पल पल बदलती सियासी सूरत हाल, दो बड़ों का अहम इजलास है। वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ की अहम मुलाकात है। मुलाकात में अहम मामलात ज़ेर बहस आएंगे और मौजूदा सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल मुतवक्के है। PTI की मायूस सीनियर लीडरशिप की नजरें अहम मुलाकात पर लग गई हैं। पल पल बदलती सियासी सूरत हाल, दो बड़ों का अहम इजलास। वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ की अहम मुलाकात और मुलाकात में अहम मामलात ज़ेर बहस आएंगे। मौजूदा सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल मुतवक्के है। एंकर पर्सन कैपिटल TV मुर्तज़ा डार हमारे साथ मौजूद हैं। मुर्तज़ा डार साहब, कहिएगा किस तरह से देखते हैं इस मुलाकात को और कितनी अहमियत है इस मुलाकात की? मुर्तज़ा डार साहब, क्या आपको आवाज आ रही है? जी, मैं सुन रहा हूं आपको। अच्छा जी, ये अहम मुलाकात होने जा रही है वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ के माबैन। किस तरह से देखते हैं इस मुलाकात को और क्या आप समझते हैं कि क्या कुछ आज इस मुलाकात में तय पा सकता है? तौर पे जी, ये मुलाकात बहुत अहमियत की हामिल है और इस मुलाकात के हवाले से इसकी दो जो है वो अगर हम डाइवर्जन करें या दो इसके रुख निकालें तो वो दोनों ही निकलते हैं। एक तो इसको देखने का अंदाज ये है कि एक ख्याल किया जाता है कि मुल्की सियासत के अंदर जो है वो फौज अपना रोल प्ले करती है, जिसके ऊपर फौज कैटेगोरिकली इसको डिनाई करती है। तो तमाम लोग इस वक्त बैठे ये नजरें जमाए बैठे सियासी पॉलिटिकल हल्कों में देख रहे होंगे कि जिक्र कोई मुलाकात हो रही है और इस वक्त उसके हवाले से कोई ना कोई फैसला या कोई ना कोई जो है वो पेशकश सामने आ सकती है। दूसरा, इस मुलाकात को देखने का जाविया या अंदाज ये हो सकता है कि इस वक्त सेटिंग ज़ाहिर है वो मौजूदा हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और आर्मी चीफ हैं, उन दोनों का इन हालात में एक दूसरे के साथ बैठना, जबकि शदीद किस्म के मामलात जो है वो सिक्योरिटी से रिलेटेड इस वक्त खराब हैं विद इन द कंट्री, आउटसाइड द कंट्री, और उन्हीं के दौरान या उन्हीं के दरमियान जो इस वक्त पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ गई है जो कि लीडिंग टुवर्ड्स सिक्योरिटी इंस्टेबिलिटी। और वो सब इस वक्त नाम है जिस टाइम पे पाकिस्तान के अंदर 1 से 2 रोज के बाद जो है वो फॉरेन डिग्नेटरीज और 50 से ज्यादा ममालिक के फॉरेन मिनिस्टर्स आ रहे हैं। OIC का इजलास होने जा रहा है उस वक्त जब 23 मार्च की जो है वो शानदार तकरीब होने जा रही है जिसमें दुनिया भर के डिग्नेटरीज जो है वो मदऊ किए जाते हैं और उस इवेंट को देखते हैं। तो इस सब मामले को कहाँ पे जो है वो बढ़ता हुआ और किस तरह बढ़ता हुआ देख रही है सिविल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप, और किस तरह इस सारी सिचुएशन को बेहतर तरीके से जो है वो सॉर्ट आउट किया जा सकता है, इसके ऊपर हल निकाला जा सकता है। आप आज की सूरत हाल देख लीजिए कि आज सेकेंड डे है कि बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त तमाम तालीमी इदारे, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज बंद हैं। हॉस्पिटल जो है वो अलर्ट है, एमरजेंसी वहाँ पे लगी हुई है। तमाम तर वहाँ पे जो तकरीबात हैं उनको कैंसिल कर दिया गया है और उसका एक ही रीजन दिया गया है कि कोयटा के अंदर और खुसूसन पूरे बलूचिस्तान में जो है वो बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने एजेंसीज ने थ्रेट अलर्ट जारी किया है और उन्होंने कहा है कि शदीद किस्म का खतरा है इन 2 दिनों में, खुसूसन और आने वाले 2, 3 से 4 रोज के अंदर किसी भी दहशतगर्दी के वाक़े का। पाकिस्तान की तारीख के अंदर ऐसे वाक़यात बहुत कम मिलते हैं जिसमें थ्रेट की बिना पर या उसकी ईमा पर जो है वो आप तालीमी इदारे बंद कर दें, बोर्ड के इम्तिहानात कैंसिल कर दें। तो इस सब चीज़ों को लेके या इनमें से कुछ खास चीज़ों को लेके यकीनी तौर पर ये मुलाकात जो हो रही है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो अहमियत की हामिल है और इस मुलाकात से बहुत सारे आउटकम्स निकलेंगे और इन आउटकम्स का आपस में यकीनी तौर पर इंटरलिंक होना जो है वो एक फितरी सा अमल है। पाकिस्तान की सियासत जो विद इन द कंट्री जारी है उसका असर इंटरनेशनल सियासत में बहुत ज़्यादा है और इंटरनेशनल जो पैराफेरेलिया है उसके अंदर पाकिस्तान इस वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा नोट किया जा रहा है। पाकिस्तान की वेस्टर्न कैंप्स के अंदर, पाकिस्तान की रशियन चाइनीज कैंप्स के अंदर इस वक्त जितनी भी मोबिलिटी है, जितनी भी मैनूवरिंग है, जितना भी पाकिस्तान इसके अंदर अपना रोल प्ले कर रहा है, ज़ाहिर है उसको बहुत करीब से देखा जा रहा है। पाकिस्तान स्ट्रेटेजिकली, पाकिस्तान जियोग्राफिकली एक ऐसी लोकेशन पर है, एक ऐसी पोजीशन पर है जो कि बहुत अहमियत की हामिल है। और इस सब असना में भी आप देखिए कि वो एक ऐसी इस्लामी वाहिद इस्लामी मुल्क है, रियासत है जो एटमी कुव्वत भी है। तो यकीनी तौर पे इस वक्त हमारी सिक्योरिटी और हमारी सिविल
دونوں لیڈرشپ کے اوپر کافی پریشر ہوں گے. نیچرل سا ایک پروسیس ہے, اور اس موقع پہ ان دونوں لیڈرز کا بیٹھنا اس ٹائمنگ میں, جس ٹائمنگ میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی بھی ملک کے اندر جو ہے وہ اپنی پیک پر ہے, وہ بہت ساری چیزیں ہیں جس کے حوالے سے ہمیں اشارہ دیتی ہے, اور ہم خیال یہ کرتے ہیں یا ہماری ایکسپیکٹیشن بھی یہ ہونی چاہیے کہ اس میٹنگ کا کوئی پازیٹیو آؤٹ کم نکلے گا, کوئی ایسا حل نکلے گا جو لانگ اس کا سولوشن ہوگا, وہ کوئی شارٹ سولوشن نہیں ہوگا, اور چیزیں جو ہیں وہ کسی طرح کنٹرول کی طرف جائیں گی, وہ سیکورٹی سے ریلیٹڈ ہو یا وہ سول سے ریلیٹڈ میٹرز ہوں. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ, اور دیکھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے جو ہے وہ کیا چیزیں کچھ ہی دیر میں سامنے آتی ہیں, لیکن یقینی طور پہ میٹنگ جو ہے وہ کافی اہمیت کی حامل ہے. یہ میٹنگ خاصی اہمیت کی حامل ہے. مرزا ڈار ساتھ ہی موجود رہیے گا, اپڈیٹ کر رہے تھے اور یہ گفتگو کر رہے تھے, نقطہ نظر دے رہے تھے کہ یہ کافی امپورٹنٹ میٹنگ ہے. مختلف آراء کو اگر دیکھا جائے, مختلف چیزوں کو اگر دیکھا جائے تو یہ میٹنگ بہت اہم ثابت ہو سکتی ہے. پل پل بدلتی سیاسی صورتحال میں یہ دو بڑوں کا اہم اجلاس ہے. وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف کی اہم ملاقات ہو رہی ہے, اور اس ملاقات میں اہم معاملات زیر بحث آئیں گے. موجودہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال متوقع ہے, اور پی ٹی آئی کی مایوس سینئر لیڈرشپ کی نظریں بھی اس اہم ملاقات پر لگ گئی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس اہم ملاقات کے بعد ہوتا کیا ہے اور کیا کچھ طے پاتا ہے. پل پل بدلتی سیاسی صورتحال جس میں دو بڑوں کا اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف کی اہم ملاقات ہو رہی ہے, اور اس ملاقات میں اہم معاملات زیر بحث آئیں گے. موجودہ صورتحال پر بھی تبادلہ خیال متوقع ہے. اسی متعلق مزید بات کریں گے. اینکر پرسن کیپٹل ٹی وی منصور اعظم قاضی ہمارے ساتھ موجود ہیں. منصور اعظم قاضی, کہیے گا کس طرح سے دیکھتے ہیں اس ملاقات کو, کتنی امپورٹنٹ ہے اس تمام تر صورتحال میں, تمام سینیریو میں؟ ویری مچ, بہت امپورٹنٹ ہے. ٹائمنگ ہی میرے خیال میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے ان دو بڑوں کی ملاقات. اسلام آباد کی اگر میں بات کروں تو اسلام آباد آج کافی سوگوار سچویشن رہی تھی, اور اس وقت جب ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ کچھ جو فیڈرل منسٹرز ہیں, کل تک تو یہ تھا کہ ایم این ایز ایڈ اپ ہو رہی ہے اپوزیشن کے سائڈ پر, لیکن آج کی اطلاعات یہ ہیں کہ فیڈرل منسٹرز بھی ادھر رابطے انہوں نے شروع کر دیے, اور تمام لوگ جو پی ٹی آئی کے اندر تھے, میجورٹی آف دیم, وہ اس وقت اس ملاقات کا رزلٹ دیکھ رہے ہیں. اس ملاقات کا رزلٹ بڑا ہی امپورٹنٹ ہوگا پاکستان کی سیاست میں اور آئندہ آنے والے کچھ گھنٹوں کے اندر, بیکاز اس میں اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا کون کس طرح کن کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر چیزوں کو سیٹل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اس وقت کی سچویشن ہے, اور اسپیسیفکلی یہ تب ایگریویٹ ہوئی ہے جب آج سندھ ہاؤس کے اوپر بھی اٹیک ہوا ہے. سو آپ نے جو ایک ایپیٹائٹ یا جو آپ بتا رہے تھے کہ جی میں بہت خطرناک ہو جاؤں گا, ایک اس کا ایک یہ تھوڑا سا انہوں نے بتایا ہے کہ جی ہم تو اس طرح بھی ریبٹل کر سکتے ہیں, ہم تو اس طرح بھی ریسپانس کر سکتے ہیں, لیکن جب اگر ہم آن گراؤنڈ چیک کریں تو وہ ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جو وزراء ہیں, جو سینئر ممبران ہیں, وہ خود بھی کافی اس چیز کو لے کر کلیئر ہیں کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. جس کی اگزامپل آج فارن منسٹر آف پاکستان شاہ محمود قریشی کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ جی ہم نے تو سیاست کرنی ہے, ہم نے یہاں پر دنگل تو نہیں لڑنا, دیکھو پنجابی مووی تو نہیں ہو رہی جس کے اندر ہم نے یہاں پر دنگل لڑنا ہو. سو یہ اس وقت کی جو سچویشن ہے یہ بڑی فریجائل بھی ہے. حکومت کو اندازہ ہو چکا ہوا ہے. ہمیں یہ خیال تھا کہ شاید پرائم منسٹر کو اس چیز کا اندازہ نہیں, لیکن اس وقت ان کی چیف کے ساتھ جو ملاقات ہے وہ اس چیز کے بالکل کلیئر کٹ بتاتی ہے کہ جی پرائم منسٹر کو بھی اندازہ ہو گیا ہوا ہے کہ سچویشن جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے نکل رہی ہے. اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ اس ملاقات کے بعد جو رخ ہے ہواؤں کا وہ کس طرف ہوتا ہے, اور جو وزراء ہیں وہ کیا رسپونڈ بیک کرتے ہیں. اور میں آپ کو پھر بتاؤں, یہ 2-3 جو میجر وزراء ہیں جن کے اور جو ایس اے پی ایمز ہیں جنہوں نے شاید یہ قسم کھا کے آئے ہیں کہ ہم لوگوں نے اتنی بدتمیزی اور اتنی غلط زبان استعمال کرنی ہے کہ جو کوئی شخص ان لوگوں کے ساتھ بھی ہو وہ بھی پھر ان سے ہٹ جائے. اس کو ری ایڈریس کرنا میرے خیال میں بہت امپورٹنٹ ہے اس وقت کی سچویشن پہ. جی بہت شکریہ. اینکر پرسن کیپٹل ٹی وی منصور اعظم قاضی, اینکر پرسن کیپٹل ٹی وی مرزا ڈار ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنے جو نقطہ نظر ہیں اس کے اوپر بات کر رہے تھے.